भारत की कुर्बानी। राबिंद्र नाथ टैगोर। सुनती हूँ आजकल अक्सर बंगाली लड़कियों को अपने लिए आप ही शौहर ढूंढना पड़ता है। एक तरह मैंने भी यही किया, लेकिन अपनी कोशिश से नहीं, देवताओं की मदद से। बचपन ही से मैंने नित नए व्रत रखने और शिव जी की पूजा करनी शुरू कर दी थी। अभी मैं 8 बरस की भी न हुई थी कि मेरी शादी हो गई। लेकिन अगले जन्म के गुनाहों की वजह से मुझे ऐसा अच्छा स्वामी मिला भी, फिर भी पूरी तरह न मिला। आंखों की देवी ने मेरी दोनों आंखें ले लीं और जिंदगी के आखिरी लम्हे तक अपने स्वामी को देखते रहने की सआदत मुझे नसीब न हो सकी। बचपन ही से मेरी सब्र आजमा मुसीबतों का आगाज हो गया। अभी मैं पूरी 14 बरस की भी न होने पाई थी कि मेरे एक मरा हुआ बच्चा पैदा हुआ। मौत मेरे सर पर मंडलाई। मगर जिसे दुख सहना हो वही मर जाए तो कारखाना कैसे चले। जो चराग जलने के लिए रोशन किया जाता है उसमें तेल कम नहीं होता, सारी रात जल कर बुझता है, यही उसकी निजात है। मैं बच तो गई, लेकिन जिस्म की कमजोरी या दिल की कुल्फत या किसी और वजह से मेरी आंख में कोई मरस पैदा हो गया। मेरे शौहर उन दिनों डॉक्टरी पढ़ रहे थे। नया इल्म सीखने के जोश में जब कभी उनको किसी का इलाज करने का कोई मौका मिल जाता तो वो बहुत खुश होते। उन्होंने खुद ही मेरा इलाज शुरू कर दिया। बड़े भैया कॉलेज में पढ़ रहे थे और उसी साल बीएल का इम्तिहान देने वाले थे। उन्होंने एक दिन आकर मेरे स्वामी से कहा, ये क्या कर रहे हो? क्या कुमू की आंखों का सत्यानाश कर डालोगे? किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाओ। मेरे स्वामी ने जवाब दिया, अच्छा डॉक्टर आकर कौन सा नया इलाज कर लेगा? दवाएं तो सब मालूम ही हैं। भैया ने किसी कदर बिगड़ कर कहा, फिर तो तुम में और तुम्हारे कॉलेज के बड़े डॉक्टर साहब में कोई फर्क नहीं। मेरे स्वामी ने कहा, तुम कानून पढ़ रहे हो, डॉक्टरी क्या समझोगे? तुम जब शादी करोगे और तुम्हारी बीवी की जायदाद के बारे में कोई मुकदमा पेश आएगा तो क्या तुम मेरी सलाह के मुताबिक काम करोगे? मैं दिल ही दिल में सोच रही थी कि लड़े राजा राजा, पिसे गरीब प्रजा। तकरार हो रही थी मेरे स्वामी के साथ भैया की, मगर चोट दोनों तरफ से लग रही थी मुझी को। मैंने दिल में सोचा कि जब भाइयों ने मुझे दूसरे को दे दिया है तो मेरे बारे में भैया की कोई जिम्मेदारी बाकी नहीं। वो क्यों खामखा उलझ रहे हैं? मेरा दुख सुख, मेरी बीमारी और तंदुरुस्ती का जिम्मा तो मेरे शौहर ही के सर है। उस दिन से मेरी आंख के इलाज के सिलसिले में मेरे शौहर और भैया के दरमियान शकरंजी हो गई। मेरी आंख से पानी तो वैसे ही बहा करता था, उस दिन उसमें और भी ज्यादती हो गई। इसकी असल वजह उस वक्त ना भैया समझे न मेरे स्वामी। तीसरे पहर जब मेरे स्वामी कॉलेज में थे, भैया एक डॉक्टर को साथ लेकर आ मौजूद हुए। डॉक्टर ने देखकर कहा कि अगर एहतियात न बरती गई तो मरज के बहुत खतरनाक हो जाने का अंदेशा है। फिर जो दवाएं उन्होंने लिखी तो फौरन भैया ने मंगवा भेजी। डॉक्टर के चले जाने के बाद मैंने भैया से कहा, भैया मैं आपके पाँव पड़ती हूँ, मेरा जो इलाज हो रहा है उसमें आप किसी तरह का दखल न दीजिए। बचपने से ही भैया से मैं बहुत डरा करती थी। उनके सामने इस तरह जबान खोलकर बातें करने पर खुद मुझे बड़ा ताज्जुब हो रहा था। लेकिन यह मैंने खूब समझ लिया था कि मेरे शौहर से छुपा कर भैया मेरा इलाज कराना चाहते थे। इसमें मेरे लिए बुराई के सिवा भलाई नहीं। भैया भी शायद मेरी इस जसारत से किसी कदर मुतहैयर हुए। थोड़ी देर खामोश बैठे रहे, फिर कहा, अच्छा अब मैं डॉक्टर न लाऊंगा, मगर जो दवा आएगी उसे हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करती रहना। दवा आने पर मुझे उसके इस्तेमाल का तरीका बताकर भैया चले गए। कबल इसके कि मेरे स्वामी कॉलेज से लौटे, मैंने दवा की सब डिबियाँ शीशियाँ माँ नुस्खे के बड़ी खुशउस्लूबी के साथ अंगनाई के कुएं में डाल दी। मेरे स्वामी अब गोया भैया की जिद पर और भी इन्हमाक के साथ मेरा इलाज करने लगे। सुबह शाम दवाएं बदली जाने लगी। मैंने आंखों पर पट्टी बांधी, चश्मा भी लगाया, कतरा कतरा दवाएं भी डाली, मछली का बदबूदार तेल भी पिया। जब बदबू से आंतें बाहर निकल आने लगती तो मैं जब्त किए रहती। जब वो पूछते, कहो अब कैसा मालूम होता है, तो मैं कहती, पहले से तो अच्छी ही हूँ। मैं ये महसूस करने की कोशिश भी करती रहती कि मरज़ अच्छा हो रहा है। जब आंखों से पानी ज़्यादा जारी होता तो सोचती पानी का निकल जाना ही बेहतर है। फिर जब पानी बहना बंद हो जाता तो समझती कि ये मरज़ दूर होने की पहचान है। लेकिन कुछ दिन बाद बर्दाश्त से ज़्यादा तकलीफ होने लगी। मैं धुंधला देखने लगी। सर के दर्द ने मुझे बेकरार कर दिया। मैंने देखा कि मेरे स्वामी भी कुछ बौखला से गए हैं। इतने दिन बाद किस बहाने से दूसरे डॉक्टर को लाएं ये उनकी समझ में नहीं आ रहा था। मैंने उनसे कहा, भैया की दिलजोई के लिए एक दफ़ा किसी डॉक्टर के बुलाए जाने में क्या हरज है? वो खामखा नाराज़ हो रहे हैं। इससे मेरा भी दिल दुखता है। इलाज तो तुम करोगे ही, एक डॉक्टर बराए नाम रहेगा। मेरे स्वामी ने कहा, ठीक तो कह रही हो,
ये कहकर उसी दिन एक अंग्रेज डॉक्टर को ले आए। डॉक्टर ने ना मालूम क्या क्या कहा। अंदाजे से इतना पता चला कि साहब ने मेरे स्वामी को थोड़ी सी मलामत की। वो सर नीचा किए लाजवाब खड़े रहे। डॉक्टर के चले जाने के बाद मैंने अपने शौहर का हाथ पकड़कर कहा, कहाँ से तुम गवार गोरे डॉक्टर को पकड़ कर लाए? किसी देसी डॉक्टर को लाते तो अच्छा होता। मेरी आंख का मरज वो क्या तुमसे बेहतर समझ सकता है? मेरे स्वामी ने किसी कदर तजब्जुब के बाद कहा, आंख में निश्तर लगाना पड़ेगा। मैंने गुस्से की सूरत बनाकर कहा, निश्तर लगाना होगा? ये तो तुम जानते ही थे, मगर तुमने इस बात को बराबर मुझसे छुपाए क्यों रखा था? क्या तुम समझते हो कि मैं निश्तर से डरती हूँ? मैंने मजाकन कहा, मर्द सिर्फ अपनी बीवी के सामने बहादुर होते हैं। मेरे स्वामी ने संजीदा होकर फौरन जवाब दिया, तुम ठीक कहती हो, मर्दों में सिर्फ घमंड ही घमंड है। मैंने उनकी संजीदगी को रफा करने के लिए कहा, घमंड में तुम लोग औरतों का मुकाबला नहीं कर सकते, इसमें भी हमारी ही जीत है। इतने में भैया आ गए। मैंने उन्हें अलग ले जाकर कहा, आपके डॉक्टर की हिदायत के मुवाफिक दवा के इस्तेमाल से मेरी आंख अच्छी हो चली थी। एक दिन गलती से पीने की दवा आंख में लगाई, इस वजह से आंख की हालत बहुत खराब हो गई। मेरे स्वामी कहते हैं आंख में निश्तर लगाना पड़ेगा। भैया ने कहा, मेरा ख्याल था कि तुम्हारे स्वामी ही का इलाज हो रहा है, इसलिए गुस्से से मैं इतने दिन नहीं आया। मैंने कहा, नहीं, मैं छुपाकर आप ही के डॉक्टर की हिदायत की पाबंदी कर रही थी। अपने स्वामी की नाराजगी के खौफ से मैंने उनसे कुछ नहीं कहा। औरत को जन्म लेने से ही कितने झूठ बोलने पड़ते हैं। मैं ना तो भैया का दिल दुखा सकती थी और ना अपने शौहर की खुशनामी पर हर्फ आने दे सकती थी। माँ होकर गोद के बच्चे को बहलाना पड़ता है, बीवी होकर बच्चे के बाप को बहलाना पड़ता है। औरतों को कितनी मक्कारी की ज़रूरत पड़ती है। मेरी इस धोखेबाजी से इतना फ़ायदा तो ज़रूर हुआ कि अंधी होने से पहले अपने स्वामी और भाई में मेल मिलाप देख सकी। भैया ने समझा कि छुपा कर इलाज करने की वजह से ये मुसीबत आन पड़ी। मेरे शौहर ने सोचा शुरू से अगर भैया की राय लेते तो अच्छा होता। यही ख्याल करके दोनों मुनफिल और दिल ही दिल में माफ़ी के तालिब होकर एक दूसरे से आ मिले। मेरे शौहर भैया से सलाह लेने लगे, भैया भी मेरे शौहर की राय को ठीक समझने लगे। आखिरश उन दोनों के मशवरे से एक दिन एक अंग्रेज डॉक्टर ने आकर मेरी बाएं आंख में निश्तर लगाया। आंख कमज़ोर हो ही चुकी थी, इस सदमे को बर्दाश्त न कर सकी। उसकी खफीफ सी रोशनी भी जाती रही। उसके बाद रफ्ता रफ्ता दूसरी आंख पर तारीकी छा गई। उन फुवाने शबाब में जो चंदन लगी हुई मूरत रूनुमाई के दिन मुझे पहले दिखाई दी थी, उस पर हमेशा के लिए पर्दा पड़ गया। एक दिन मेरे शौहर ने मेरे पलंग के पास आकर कहा, आइंदा मैं झूठा घमंड ना करूंगा। तुम्हारी आंखों को मैंने ही बर्बाद कर दिया है। आवाज से मालूम होता था कि उनकी आंखों में आंसू भर आए हैं। मैंने उनके दाहिने हाथ को अपने दोनों हाथों में दबाकर कहा, अच्छा ही किया है, तुम्हारी चीज थी, ले ली। सोचो, अगर किसी दूसरे डॉक्टर के हाथ से मेरी आंखें खराब हो जाती तो क्या मुझे इत्मीनान होता? तकदीर जब अटल है तो मेरी आंखों को कोई बचा भी नहीं सकता। मुझे अपनी बेबसरी में भी इस ख्याल से तस्कीन है कि वो आंखें तुम्हारे हाथ से ज़ाय हुई। जब पूजा करते वक्त फूल कम पड़ गए तो रामचंद्र जी अपनी दोनों आंखें निकालकर उन्हें देवता की खिदमत में नजर पेश करने गए थे। मैंने अपने देवता को अपनी बसारत नजर दी है। मेरी शबे माह की चांदनी, मेरी सुबह की रोशनी, मेरे आसमान का नीलापन, मेरी दुनिया की सरसब्जी, सब मैंने तुम्हें पेश कर दी है। जो चीज़ तुम्हें भली लगे मुझसे कहना, मैं उसे तुम्हारी आंखों की देखी हुई नेमत समझकर कबूल कर लूंगी। मैं इतनी बातें ना कर सकती थी, इस तरह बोला भी नहीं जा सकता। इन सब बातों को मैंने पहले से सोच रखा था। कभी कभी जब अफसुर्दगी मुझे आ घेरती और साबित कदमी में लग्जिश होने लगती और ऐसा मालूम होने लगता कि मैं बदनसीब हूँ, दुखी हूँ और मुझे मुअत्तल कर दिया गया है, तो मैं अपने दिल से यही बातें कर लिया करती। इसी भक्ति और शांति का सहारा लेकर मैं अपने दुख से ज्यादा अपने को आला और अरफा समझने की कोशिश करती। उस दिन कुछ तो बातों के जरिए और कुछ खामोशी से शायद मैं उनको अपने दिल की बात समझा सकी थी। उन्होंने कहा, अपनी हिमाकत से तुम्हारा जो नुकसान मैंने किया है उसकी तलाफी किसी तरह नहीं कर सकता, लेकिन जहां तक मुमकिन होगा मैं हर वक्त तुम्हारे साथ रहूंगा और बेबसरी की तकलीफ तुम्हें महसूस न करने दूंगा। मैंने कहा, यह भी कोई बात है भला? अपना काम काज छोड़कर अपने मकान को अंधों का अस्पताल बनाओगे? ये मैं होने न दूंगी, तुम्हें एक और शादी करना ही पड़ेगी। किसी वजह से उनको शादी की अशद ज़रूरत थी। इसे अच्छी तरह समझा कर कहना चाहती थी कि मेरा गला रूंधने लगा। थोड़ा सा खांस कर और अपने तईन संभाल कर कुछ कहने को ही थी, इतने में वो जोश में आकर बोल उठे, मैं नालायक हूँ, जिद्दी हट्टी हूँ, जो भी हूँ, लेकिन मैं जवान नहीं हूँ। अपने हाथ से तुम्हें अंधा करने के बाद
इसी अंधेपन की वजह से तुमको छोड़कर दूसरी शादी कर लूं तो मैं अपने गुरुदेव गोपीनाथ की कसम खाकर कहता हूं कि मैं समझूंगा कि मैंने ब्राह्मण का कत्ल किया या अपने बाप को कत्ल किया। इतनी बड़ी कसम मैं उनको खाने न देती, जरूर उनको रोक देती। लेकिन दिक्कत ये पेश आई कि मेरे आंसू मेरे सीने पर से बहकर मेरी आंखों को धुंधला करना और गले को घोंटना चाह रहे थे। उनके रोकने की कोशिश में मेरे लिए जबान हिलाना मुश्किल हो गया। जो कुछ वो कहे गए उसे सुनकर खुशी के मारे मैं अपना मुंह छुपाकर रोने लगी। मैं अंधी हूं, फिर भी वो मुझे न छोड़ेंगे। दुखी के दुख की तरह वो मुझे अपने सीने से लगाए रहेंगे। मेरी किस्मत इतनी चमकेगी इसकी मुझे उम्मीद न थी। लेकिन इंसान का दिल तो खुद गरज हुआ करता है। आखिर मेरे आंसू की पहली बौछार खत्म हो जाने के बाद मैंने उनके सर को अपने आगोश में लेकर कहा, इस कदर खतरनाक कसम तुमने क्यों खाई? मैंने तुमको दूसरी शादी करने को इसलिए नहीं कहा था कि तुम कोई ऐश और नशा हासिल करो, बल्कि सौतन के हाथ से मैं अपनी गरज पूरा करना चाहती थी। अंधी होने की वजह से तुम्हारा जो काम मैं खुद नहीं कर सकती उससे करा लेती, ये था मेरा मतलब। मेरे शौहर ने कहा, काम तो खादमा भी करती है। क्या मैं काम की खातिर एक खादमा से शादी करके उसे अपनी देवी के साथ एक ही मसनद पर बिठा सकता हूँ? इतना कहकर उन्होंने मेरे मुंह को अपने दोनों हाथों में लेकर उसका बोसा लिया। इस पाक और बेलौस बोसे ने गोया मेरी तीसरी आंख खोल दी और दफतन उसने मुझे जैसे देवी के आसन पर बिठा दिया। मैंने दिल ही दिल में कहा, यही ठीक है। जब मैं अंधी हो गई हूँ मुझसे खानादारी करते ना बन पड़ेगा। मैं घर बार से परे रहकर अपने स्वामी की बेही ख्वाही करती रहूंगी। बस अब झूठ धोखाबाजी यानी ये घर वाली को कभी कभार जिस अय्यारी और झूठ से काम लेना पड़ता है वो सब मेरे पास से दूर हो गए। उस दिन अपने दिल के साथ दिन भर मेरी एक कशमकश जारी रही। इतनी बड़ी कसम खाने के बाद मेरे शौहर दूसरी शादी किसी तरह भी न कर सकेंगे, इस बात की खुशी गोया मेरे दिल में बैठ गई थी। किसी तरह भी अपने दिल से उसे निकाल न सकी। मेरे अंदर जिस नई देवी का ज़हूर हुआ है उसने कहा, मुमकिन है ऐसा दिन आए जबकि इस किस्म की पाबंदी करने के बजाय दूसरी शादी करने में ही तुम्हारे शौहर की बेहतरी हो। मगर मेरे अंदर जो पुराना जज्बा निस्वानी था उसने कहा, जो भी हो, वो हलफ उठा चुके हैं तो फिर शादी नहीं कर सकते। देवी ने कहा, हाँ ये तो है, मगर इसमें तुम्हारे लिए कोई मुसर्रत की बात नहीं है। बशरियत ने कहा, ये तो मैं समझती हूँ, लेकिन जब वो हलफ उठा चुके वगैरह वगैरह बार बार एक ही बात कहने लगी। फिर तो देवी ने कोई जवाब ना देकर त्यूरी चढ़ा ली और एक दहशतनाक अंदेशे के हुजूम से मेरे कल्ब पर तारीकी छा गई। मेरे मुनफिल खाविंद नौकरों और खादमा वगैरह को मना करके खुद ही मेरा सब काम करने पर मुस्ताद हो गए। इस तरह मजबूर होकर जरा जरा सी बात के लिए अपने शौहर का दस्त निगर होना पहले पहल अच्छा ही लगता। वजह उसकी ये थी कि इसी बहाने से हर वक्त उनको अपने पास पाया करती। आंखों से उन्हें देख ना पाती, इसलिए उनको हर वक्त अपने पास रखने का शौक बहुत बढ़ गया। पति के सुख से मेरी आंखें जो लुत्फ उठाया करती थी उसको बाकी कवाए मुद्रिका आपस में बांट कर अपना अपना हिस्सा बढ़ाने की कोशिश करने लगे। अब मेरी यह हालत हो गई कि अगर मेरे खाविंद बाहर किसी काम में देर तक लगे रहते तो मुझे ऐसा मालूम होता कि मैं खला में बस रही हूँ और किसी चीज़ को पकड़ नहीं सकती। गोया मैं सब कुछ खो बैठी। इससे पहले जब कभी मेरे शौहर को कॉलेज से वापस आने में देर हो जाया करती तो मैं रास्ते के करीब वाली खिड़की को थोड़ा सा खोलकर उनकी राह तकती रहती। जिस दुनिया में वो चलते फिरते उसे मैं अपनी आंखों के जरिए अपने साथ जकड़े रहती। अब चूंकि मेरी आंखें जाती रही हैं, मेरा सारा जिस्म उनको ढूंढता रहता है। उनकी दुनिया और मेरी दुनिया के दरमियान जो पुल था वो आज मुनहदिम हो गया है। अब तो मेरे और उनके बीच में बेबसरी की एक नाकाबिले उबूर खलीज हायल हो गई है। मेरे लिए अब इसके सिवा कोई चारा नहीं रहा कि उनका उस पार से इस पार आने का बेचैनी के साथ इंतज़ार करूं। इसलिए आजकल जब कभी वो मुझे छोड़कर कहीं जाते हैं तो मेरा सारा वजूद आंखें बनकर उन्हें ढूंढने लगता है और नाला फरियाद करता है। लेकिन इतना अरमान और इतना भरोसा अच्छी बात नहीं। यूं तो शौहर पर बीबी का बार ही कुछ कम बोझ नहीं, उस पर मैं अपनी बेबसरी का इतना भारी बोझ नहीं डाल सकती। मैं अपनी अबदी नाबीनाई को खुद ही बर्दाश्त कर लूंगी और मैं सिद्क़े दिल से अहद करती हूँ कि अपनी इस दायमी बेबसरी के जरिए अपने खाविंद को अपने साथ बांध कर न रखूंगी। थोड़े ही दिनों में सिर्फ सूंघ कर, सुनकर और छू कर मैं उन कामों को आसानी से करने लगी जिनको बराबर करती आई थी, बल्कि किसी काम को पहले से ज्यादा सुबुकदस्ती के साथ करने लगी। ऐसा मालूम होने लगा कि कुव्वत बासरा हमारे काम में जितनी मदद करती है उससे कहीं ज्यादा उलझन में डाल देती है। जिस कदर देखने से काम अच्छी तरह चल सकता है, आंख उससे ज्यादा देखती है। आंख जब पहरे का काम करती है तो कान आलकस करने लगता है। जिस कदर उसे सुनना चाहिए उससे कम सुनने लगता है। तेज आंख के ना होने से मेरे बाकी हवास बड़ी सहूलत के साथ पूरी तरह अपना काम अंजाम देने लगे। अब मैं अपने शौहर को कोई काम करने न देती
اور ان کا سب کام خود ہی کرنے لگی۔ میرے خاوند نے کہا، تم مجھے اپنے گناہوں کا کفارہ دینے سے بھی روک رہی ہو۔ میں نے کہا، تمہارا کفارہ کس بات کا میں نہیں جانتی، لیکن میں اپنے گناہوں کا بوجھ کیوں بڑھاؤں؟ چاہے جو بھی کہیے۔ جب میں نے اپنے خاوند کو رہائی دے دی تو ان کے دم میں دم آیا۔ اندھی بیوی کی خدمت کو اپنی زندگی کا مقصد قرار دینا مردوں کا کام نہیں۔ میرے شوہر ڈاکٹری پاس کر کے مجھے اپنے ساتھ دیہات لے گئے۔ دیہات میں آ کر معلوم ہوا گویا میں بھی اماں کی گود میں لوٹ آئی۔ 8 برس کے سن میں دیہات چھوڑ کر میں شہر آئی تھی۔ 10 برس کے بعد میری جنم بھومی میری نظروں میں دھندلی سی معلوم ہونے لگی۔ جب تک آنکھیں تھیں، کلکتے کے شہر نے میرے سارے پچھلے واقعات پر چاروں طرف سے پردہ ڈال رکھا تھا۔ جب آنکھیں جاتی رہیں تو پتہ چلا کہ کلکتہ صرف آنکھوں کو بھلا لگتا ہے، اس سے دل نہیں بھرتا۔ بصارت کے مفقود ہوتے ہی میرے بچپن کا دیہات میرے دل کے اندر اسی طرح روشن ہو گیا جیسے سرے شام آسمان پر ستارے چمکتے ہیں۔ اگہن مہینے کے اخیر میں ہم لوگ ہاشم پور آئے۔ نیا دیس، نامعلوم دیکھنے میں کیسا تھا، لیکن میرے بچپن کی جانی پہچانی خوشبو اور اسی زمانے کے تاثرات نے میرے سارے جسم کو چاروں طرف سے جکڑ لیا۔ حال کے جوتے ہوئے اور اوس میں بھیگے ہوئے کھیتوں پر سے ہوا کا چلنا، ارہر کی سنہری بالیوں کی اور ہر طرف لہراتے ہوئے سرسوں کے پودوں کی میٹھی میٹھی بانس، وہی چرواہوں کا گانا، یہاں تک کہ وہی ٹوٹے ہوئے رستے پر بیل گاڑی کے چلنے کی آواز، ان ساری چیزوں سے میری بانچیں کھل گئیں۔ میری ابتدائی زندگی کی گزری ہوئی باتوں نے اپنی غیر معین آواز اور بو باس سے مجھے اس طرح گھیر لیا کہ گویا وہ باتیں اب بھی ہو رہی ہیں۔ میری اندھی آنکھیں میرے اور ان کے بیچ دیوار نہ بن سکیں۔ میں اپنے بچپنے کے زمانے میں لوٹ گئی۔ وہاں صرف اپنی ماں کو نہیں پایا، ہاں دل کی آنکھوں سے دیکھا کہ نانی اماں اپنے سر کے قلیل المقدار بالوں کو کھول کر دھوپ کی طرف بیٹھے کیے ہوئے انگنائی میں بیٹھ کر بیسن کی ٹکیا بنا بنا کر پھلا رہی ہیں۔ مگر وہ جو اپنی نحیف کانپتی ہوئی سر میں ہمارے دیہات کے سادھو بھجن داس کی کیرتن گنگنایا کرتی تھیں، وہ آواز سننے میں نہ آئی۔ شبنم سے نہائے ہوئے جاڑے کے آسمان کے نیچے وہی نئے دھان کا جشن جاگ اٹھا، لیکن اس نئے دھان کے کوٹتے وقت ڈھینکی کے آس پاس میرے دیہات کی چھوٹی چھوٹی ہمجولیوں کا ہجوم کدھر گیا؟ سرے شام جب کہیں قریب گائے بیلوں کی بولی سنائی دیتی تو یاد آ جاتا کہ میری ماں چراغ ہاتھ میں لیے گئوشالہ میں روشنی دکھانے کو جا رہی ہیں۔ ساتھ ہی بھیگی ہوئی سانی کی اور پیال جلانے کی دھوئیں کی مہک دل میں سما جاتی ہے۔ پھر تالاب کے اس پار ودیا النکار کے ٹھاکر دوار سے گھنٹا بجانے کی آواز سنائی دینے لگتی ہے۔ ایسا معلوم ہونے لگا کہ گویا کسی نے میرے بچپن کے 8 سال کی ساری چیزوں کے اصل مادے کو چھان کر صرف اس کا رس اور خوشبو کو ہر طرف سے میرے چاروں طرف بکھیر دیا۔ پھر مجھے بچپنے کا عہد اور شیو جی کے پوجا کے لیے صبح کو پھول چننے کی بات بھی یاد آ گئی۔ یہ ماننا ہی پڑے گا کہ کلکتے کی بات چیت، بحث مباحثہ، آمد و رفت اور بھیڑ بھاڑ سے انسان کی عقل میں کچھ فطور آ جاتا ہے۔ دھرم ریت میں یا بھکتی اور عقیدت میں وہ سادگی اور خلوص باقی نہیں رہتا۔ مجھے وہ دن یاد آتا ہے جس دن میں اندھی ہو گئی تو کلکتہ میں میرے ہی دیہات کی ایک سکھی نے مجھ سے آ کر کہا تھا، کومو تمہیں غصہ نہیں آتا؟ میں ہوتی تو ایسے شوہر کا منہ نہ دیکھتی۔ میں نے کہا تھا، منہ دیکھنا تو آپ ہی بند ہو گیا ہے، جس کے لیے مجھے اپنے بدنصیب آنکھوں پر غصہ آتا ہے، لیکن اپنے شوہر پر کیوں بگڑنے لگی؟ وقت پر ڈاکٹر نہ بلانے کی وجہ سے لانمبا میرے سوامی سے بہت برہم ہو گئی تھی اور مجھے بھی غصہ دلانے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ میں نے اسے سمجھایا کہ دنیا داری کرنے میں جان بوجھ کر یا بے سمجھے، بال ارادہ یا بلا ارادہ، غلطی سے یا غلط فہمی سے کبھی سکھ کبھی دکھ ہو ہی جاتا ہے، لیکن اپنے دل میں اگر خلوص قائم رہے تو تکلیف میں بھی امن و چین رہتا ہے، اور ہر وقت جھگڑا لڑائی نا اتفاقی میں دن گزرتے ہیں۔ اندھی ہو گئی ہوں یہی دکھ کیا کم ہے؟ اس پر شوہر سے بیر رکھ کر دکھ کا بوجھ کیوں بڑھاؤں؟ میری جیسی لڑکی کی زبان سے پرانے ڈھنگ کی باتیں سن کر لانمبا کو غصہ آ گیا اور حقارت کے ساتھ سر ہلا کر چلی گئی۔ لیکن کچھ ہی کہوں، باتوں میں زہر ملا رہتا ہے، وہ بالکل رائگاں نہیں جاتی۔ لانمبا کی زبان سے جو غصے کی باتیں نکلی تھیں وہ اپنی 2 چنگاریاں میرے دل میں بھی ڈال گئی تھیں۔ ان چنگاریوں کو میں نے اپنے پیروں سے روند کر بجھا دیا تھا، پھر بھی 2 داغ رہ ہی گئے۔ جبھی تو میں نے کہا کہ کلکتے میں بہت بحث، بہت تکرار اور بہت باتیں ہوا کرتی ہیں۔ وہاں انسان کی عقل دیکھتے ہی دیکھتے قبل از وقت پختہ ہو جانے کی وجہ سے زندگی دوبھر ہو جاتی ہے۔ دیہات میں آ کر شیو پوجا کے ٹھنڈے پھولوں کی خوشبو سے میری ساری امیدیں اور عقیدت بچپن ہی کی طرح ہری ہو گئی۔ دیوتا سے میرا دل، میرا گھر بار مملو ہو گیا۔ میں نے عقیدت سے سر جھکایا اور دیوتا کو مخاطب کر کے کہا، اے میرے دیوتا، میری آنکھیں گئیں تو کیا بگڑا، تم میرے ہو۔ ہائے، یہ میں نے غلط کہا کہ تم میرے ہو، یہ بھی گستاخی کی بات ہے۔ مجھے کہنا چاہیے تھا کہ میں تمہاری ہوں۔
بس اسی قدر کہنے کا مجھے حق ہے۔ ہاں، ایک دن میرے دیوتا میرا گلا دبوچ کر یہی بات مجھ سے کہلا لیں گے، اگر دنیا میں میرا کچھ بھی نہ رہے پھر بھی مجھے رہنا ہی پڑے گا۔ کسی پر اپنا زور نہیں ہے، صرف اپنے پر ہی ہے۔ کچھ دن بڑے آرام سے گزرے۔ ڈاکٹری میں میرے شوہر کی شہرت ہونے لگی، کچھ روپیہ بھی جمع ہو گیا، لیکن روپیہ اچھی چیز نہیں ہے، اس سے میرا دل مرجھا جاتا ہے۔ دل کا جب راج ہوتا ہے تو وہ اپنی خوشی آپ ہی پیدا کر لیتا ہے، لیکن جب دولت سمیٹنے کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے تو دل کا کوئی کام باقی نہیں رہتا۔ پہلے جس جگہ دل لگی خوشی ہر طرف پھیلی رہتی تھی، اب وہ جگہ ساز و سامان سے بھری تھی، یعنی اب گھر میں خوشی کے بدلے صرف مال و اسباب ہی پایا جاتا ہے۔ کسی خاص بات یا کسی خاص واقعے کا تو میں ذکر نہیں کر سکتی، لیکن شاید اس لیے کہ اندھوں کو تمیز طبعی طور پر کچھ زیادہ ہی ہوا کرتا ہے، یا کسی اور وجہ سے میں صاف سمجھنے لگی کہ دن پھرنے پر میرے شوہر کے اندر کچھ تغیر پیدا ہو گیا تھا۔ اوائل زندگی میں جائز ناجائز، دھرم ادھرم کے بارے میں میرے شوہر کے جو جذبات تھے وہ دن بدن بے حس ہوتے جا رہے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ انہوں نے کہا تھا، ڈاکٹری صرف اپنا پیٹ پالنے کے لیے میں نہیں سیکھ رہا ہوں، اس سے بہت سے غریبوں کی خدمت کر سکوں گا۔ جو ڈاکٹر کسی بے ہوش اور نادار مریض کے مکان پر جا کر اپنی فیس لینے سے پہلے اس کی نبض تک نہیں دیکھتے، ان کا ذکر کرتے وقت وہ نفرت کا اظہار کرتے تھے۔ میں دیکھ رہی تھی کہ اب وہ دن نہیں رہے۔ اپنے اکلوتے لڑکے کی جان بچانے کے لیے ایک غریب عورت نے ان کے پاؤں پر سر رکھ دیا، مگر وہ اس کی طرف متوجہ نہ ہوئے۔ آخرش میں نے سر کی قسم دے کر ان کو اس کا علاج کرنے پر راضی کیا، مگر انہوں نے زیادہ توجہ نہ کی۔ جب ان کی آمدنی کم تھی، اس زمانے میں ناجائز آمدنی کے بارے میں ان کی کیا رائے تھی وہ مجھے یاد ہے، لیکن اب جب کہ بینک میں بہت سا روپیہ موجود تھا، ایک دن ایک رئیس کا ملازم ان کے پاس آ کر 2 دن تک تخلیے میں باتیں کر گیا۔ اس نے کیا کہا تھا میں کچھ نہیں جانتی، لیکن جب اس کے بعد میرے شوہر اندر آئے اور بڑی خوشی خوشی مجھ سے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے تو اپنی اندرونی حس کے ذریعے میں سمجھ گئی کہ ہو نہ ہو آج وہ کوئی کلنک لگا کر آئے ہیں۔ اندھی ہونے سے پہلے میں نے جنہیں آخری مرتبہ دیکھا تھا، میرے وہ شوہر کہاں گئے جنہوں نے ایک دن میری دونوں اندھی آنکھوں کے درمیان بوسہ لے کر مجھے دیوی کی مسند پر بٹھایا تھا؟ میں ان کے کس کام آ سکی؟ شدید جذبات کو حالات کی آندھی کبھی کبھی اڑا لے جاتی ہے، مگر دوبارہ پھر وہ اچانک رونما بھی ہو جاتے ہیں۔ لیکن جذبات کا اس طرح دن بدن لمحہ بلمحہ اندر ہی اندر سرد ہوتے جانا، ظاہر میں بڑھتے جانا مگر اندر ہی اندر بتدریج ان کا گھٹتے جانا، میری سمجھ میں نہ آتا تھا کہ آخر میں اس کو کس طرح روکوں۔ کوئی راہ سجھائی نہیں دیتی۔ اپنے شوہر کو آنکھوں سے نہ دیکھنے کی وجہ سے ان کے اور میرے درمیان جو تفرقہ پیدا ہو گیا تھا وہ کوئی بڑی بات نہ تھی، لیکن کلیجہ منہ کو آتا ہے جب یہ سوچتی ہوں کہ میں جہاں ہوں وہ وہاں نہیں ہے۔ میں اندھی ہوں، روشنی سے محروم ہوں، لیکن اپنے من کی دنیا میں اپنے عنفوان عمر کی سدا بہار محبت، بے لوث احترام، غیر منقطع عقیدت لیے بیٹھی ہوں۔ زندگی کے شروع میں جس پھول کو میں اپنے ننھے ہاتھوں سے مندر میں اپنے دیوتا کی نظر چڑھاتی تھی، اس پھول کی اوس بھی اب تک نہیں سوکھی ہے، اور میرے شوہر اس دلکش اور دائمی زندگی کے دیش کو ترک کر کے دولت کے سراب کے اندر نہ معلوم کہاں چھپتے چلے جا رہے ہیں۔ میرا جس پر عقیدہ ہے، جسے میں اپنا دھرم سمجھتی ہوں، اپنے آرام و مال و متا سے جن کو اعلیٰ و عرفہ جانتی ہوں، وہ بہت دور سے میری اس روش کی ہنسی اڑا رہے ہیں۔ لیکن ایک ایسا دن بھی تھا جب یہ تفرقہ نہ تھا، ہم دونوں نے ایک ہی راہ پر اپنے سفر کی ابتدا کی تھی۔ کس وقت سے ہم علیحدہ علیحدہ چلنے لگے اس کا انہیں پتہ نہ چلا تو مجھے بھی پتہ نہ چلا۔ آخر ایک دن ایسا آیا کہ میں انہیں پکارتی ہوں تو وہ سنتے نہیں، میری آواز نہ ان کے کانوں تک پہنچتی ہے۔ کبھی کبھار میں سوچتی ہوں کہ شاید اندھی ہونے کی وجہ سے میں چھوٹی چھوٹی باتوں کی گرفت کر رہی ہوں۔ آنکھیں ہوتی تو میں اپنے گھر بار کو ٹھیک گھر بار کی طرح پہچان سکتی۔ میرے شوہر نے بھی مجھے ایک دن یہی سمجھایا تھا۔ اس دن صبح کو ایک بوڑھا مسلمان اپنی نواسی کے علاج کے لیے ان کو بلانے آیا تھا۔ بچی کو ہیضہ ہو گیا تھا۔ میں نے اسے کہتے سنا، بابا میں غریب ہوں لیکن اللہ تمہارا بھلا کرے گا۔ میرے شوہر نے کہا، اللہ جو کرے گا صرف اسی سے میرا کام نہیں چلے گا، پہلے بتاؤ تم کیا کرو گے؟ سنتے ہی میں نے سوچا، بھگوان نے مجھے اندھا بنا دیا، بہرا کیوں نہیں بنایا؟ بوڑھے نے ایک لمبی سانس کھینچ کر کہا، یا اللہ، اور وہاں سے چلا گیا۔ میں نے فوراً خادمہ کو بھیج کر بڈھے کو پچھلے دروازے پر بلا بھیجا اور اس سے کہا، بابا تمہاری نواسی کے علاج کے لیے تمہیں کچھ دے رہی ہوں، تم میرے سوامی کو دعا دیتے ہوئے محلے کے ہریش ڈاکٹر کو بلا لے جاؤ۔ لیکن دن بھر میرے حلق سے کھانا نہ اترا۔ تیسرے پہر کی نیند سے بیدار ہو کر میرے خاوند نے پوچھا، تم کچھ مغموم سی معلوم ہوتی ہو، اس کی کیا وجہ ہے؟ یا پہلے کی عادت کے مطابق ایک جواب میری زبان پر آ گیا تھا، یعنی کچھ بھی نہیں ہوا۔ لیکن مکاری کے دن جا چکے تھے۔ میں نے صاف صاف کہا،
بہت دنوں سے میں سوچ رہی تھی کہ تم سے کہوں گی، مگر جب کبھی کہنا چاہتی تو یہ خیال آتا کہ آخر کون سی بات کہنے کی ہے۔ نہیں معلوم تمہیں دل کی بات سمجھا کر کہہ سکوں گی بھی یا نہیں، لیکن تم خود اپنے دل میں ضرور سمجھ رہے ہو کہ جس طرح ہم دونوں نے مل کر ایک ہی ساتھ زندگی کے سفر کی ابتدا کی تھی، اس میں فرق آ گیا ہے۔ آج ہم دونوں الگ الگ چل رہے ہیں۔ میرے شوہر نے ہنس کر کہا، تبدیلی ہی دنیا کی ریت ہے۔ میں نے کہا، روپیہ، پیسہ، روپ، جوبن، یہ سب چیزیں تغیر پذیر ہیں، لیکن کیا کسی چیز کو بھی دوام نہیں ہے؟ اس پر وہ سنجیدگی کے ساتھ بولے، کچھ ایسی عورتیں ہیں جنہیں احتیاج کی وجہ سے دکھ ہے۔ کسی کا شوہر روزگار نہیں کرتا، کسی کا شوہر محبت نہیں کرتا، مگر تم تو آسمان پر سے دکھ اتار لاتی ہو۔ میں سمجھ گئی کہ میری بے بصری میری آنکھوں میں ایک سرما لگا کر اس بدلتی دنیا سے مجھے باہر لے آئی ہے۔ میں دوسری عورتوں کی طرح نہیں ہوں، میرے شوہر مجھے سمجھ نہ سکیں گے۔ اتنے میں میری ایک پھوپھیا ساس اپنے بھتیجے کی خیریت دریافت کرنے آئیں۔ ہم دونوں ان کے قدم چھو کر اٹھے ہی تھے کہ ان کی زبان سے پہلی بات یہ نکلی۔ میں نے کہا، بہو، تم تو اپنی بدنصیبی سے دونوں آنکھیں گنوا بیٹھی ہو۔ ایسی حالت میں ایک اندھی بیوی کے ساتھ میرا ابیناس کیسے گھر چلا سکے گا؟ اس کی ایک اور شادی کر دو۔ میرے شوہر اگر مذاقن کہتے، پھوپھی آپ ہی دیکھ بھال کر کہیں نسبت لگا دیجئے، تو ایک الگ بات ہوتی، لیکن وہ جھجکتے ہوئے بولے، پھوپھی یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ پھوپھی نے جواب دیا، کیوں، میں برا کہہ رہی ہوں کیا؟ بھلا تم ہی کہو بہو۔ میں نے ہنس کر کہا، پھوپھی، اچھے شخص سے آپ صلاح لے رہی ہیں، جس کی گانٹھ کترنا ہو اس سے بھلا کوئی رائے لیتا ہے؟ ہاں، بات تو ٹھیک ہے، میں تم سے اکیلے میں اس بارے میں گفتگو کروں گی۔ کیوں ابیناس، ٹھیک ہے نا؟ دیکھو بہو، برہمنوں میں بڑے خاندان کی عورتوں کی جتنی زیادہ سوتنیں ہوتی ہیں، اس کے شوہر کی قدر و منزلت اتنی زیادہ بڑھتی ہے۔ ہمارا لڑکا اگر ڈاکٹری کے بدلے شادی ہی کرتا رہتا تو اسے کسی بات کی فکر نہ ہوتی، اور آمدنی بھی کافی ہوتی۔ مریض تو ڈاکٹر کا علاج کرتے کرتے ہی مر جاتے ہیں، ان کے مر جانے کے بعد تو فیس نہیں ملتی۔ لیکن بھگوان کی کرپا سے اعلیٰ خاندان کی عورتوں کو موت تو جلدی آتی نہیں، وہ جتنے دنوں تک جیتی رہیں گی اتنا ہی ان کا شوہر فائدہ اٹھائے گا۔ 2 دن بعد میرے شوہر نے کہا، پھپھی، کوئی ایسی شریف گھرانی کی عورت مل سکتی ہے جو بہو کو اپنی عزیزہ کی طرح سمجھے اور ضرورت کے وقت انہیں سہارا دے سکے؟ ان کو آنکھوں سے سوچتا نہیں ہے، کوئی سہیلی ان کے ساتھ ہر وقت رہے تو مجھے اطمینان ہو۔ جب میں شروع میں اندھی ہو گئی تھی تو اس وقت اگر میرے شوہر ایسا کہتے تو کوئی حرج نہ تھا، لیکن آج کل میری آنکھوں کے نہ ہونے کی وجہ سے ان کا یا گھر بار کا کون سا کام رکا رہتا ہے مجھے نہیں معلوم۔ مگر میں نے کوئی اعتراض نہ کیا، چپ سادھ لی۔ پھوپھی نے کہا، لڑکیوں کی کیا کمی ہے؟ میرے سوامی ہی کی ایک بھتیجی ہے، جیسی حسین ہے ویسی ہی نیک بخت ہے، بیاہ کا سن ہو چکا ہے، بس اس کے لائق دولہا ملنے کا انتظار ہے۔ تمہارا ایسا خاندانی دولہا مل جائے تو ابھی شادی کر دی جائے۔ میرے شوہر نے کہا، شادی کی بات کون کہہ رہا ہے؟ پھوپھی نے کہا، شادی نہ کرو گے تو کیا شریف کی لڑکی یوں ہی تمہارے گھر آ کر رہے گی؟ بات معقول تھی، میرے شوہر سے کوئی جواب نہ بن پڑا۔ اپنی بند آنکھوں کی ابدی تاریکی کے اندر میں اپنا سر اٹھا کر دل ہی دل میں دعا مانگنے لگی، اے بھگوان، میرے شوہر کو بچائیو۔ کئی دن بعد ایک دن صبح کو میرے پوجا سے فارغ ہو کر آتے ہی پھوپھی نے کہا، بہو، جس بھتیجی کا میں نے ذکر کیا تھا وہی ہم لوگوں کی ہمنگنی آج گاؤں سے آئی ہے۔ اتنے میں میرے شوہر یکایک ادھر آ نکلے۔ ایک بیگانہ عورت کو دیکھ کر وہ لوٹ جانے کو تھے کہ پھوپھی بول اٹھی، کہاں جا رہے ہو ابیناس؟ میرے شوہر نے دریافت کیا، یہ کون ہے؟ پھوپھی نے کہا، یہی لڑکی ہے، میری بھتیجی ہمنگنی، وہ کب آئی اور اسے کون لایا، وغیرہ وغیرہ، اس قسم کی بہت سی غیر ضروری پوچھ گچھ میرے شوہر کرنے لگے۔ میں نے اپنے دل میں کہا، جو ہو رہا ہے وہ تو میں سب سمجھ رہی ہوں، یہ مکر و فریب بھی شروع ہو گیا۔ آخر یہ خفیہ کارروائی، یہ بہانہ سازی کیوں؟ اپنی غیر تسکین شدہ خواہش پورا کرنے کے لیے جو کرنا ہو کر لو، لیکن میری خاطر کیوں خواہ مخواہ اپنے کو ذلیل کر رہے ہو؟ مجھے بہلانے کے لیے اس قدر اہتمام کی کیا ضرورت؟ ہمنگنی کا ہاتھ پکڑ کر میں اس کو اپنی خوابگاہ میں لے گئی۔ میں نے اس کے چہرے اور بدن پر ہاتھ پھیر کر دیکھا۔ چہرہ خوبصورت ہی ہوگا، سن بھی 14-15 برس سے زیادہ نہ ہوگا۔ لڑکی یکایک بیٹھی اور اونچی آواز سے ہنس پڑی، بولی، یہ کیا کر رہی ہو؟ میرے سر سے بھوت اتار رہی ہو کیا؟ اس پرخلوص بھولی بھالی ہنسی کی آواز سے میرے اور اس کے درمیان جو سیاہ پردہ حائل ہو گیا تھا فوراً اٹھ گیا۔ میں نے اسے گلے لگا کر کہا، میں تمہیں دیکھ رہی ہوں بہن۔ یہ کہہ کر اس کے نازک چہرے پر ایک اور بار ہاتھ پھیر کر دیکھا۔ دیکھ رہی ہو؟ یہ کہہ کر وہ پھر ہنس کر بولی، میں کیا تمہارے باغ کی سیم یا بینگن ہوں کہ اس پر ہاتھ پھیر کر دیکھ رہی ہو کہ کتنی بڑی ہوئی ہوں؟ تب مجھے یکایک خیال آیا کہ ہمنگنی نہیں جانتی ہے کہ میں اندھی ہوں۔ میں نے کہا، بہن، میں تو اندھی ہوں۔ یہ سن کر وہ تھوڑی دیر تک حیرت زدہ ہو کر سوچنے لگی۔ میں سمجھ گئی کہ اس نے اپنے مشتاق اور طفلانہ دیدے پھاڑ کر
میری آنکھوں کو اور میرے چہرے کی رنگت کو اچھی طرح دیکھ لیا، پھر بولی، او اسی لیے چچی کو یہاں بلوایا ہے؟ میں نے کہا نہیں، میں نے بلایا نہیں، تمہاری چچی خود ہی آئی ہیں۔ لڑکی پھر ہنس پڑی اور بولی، مہربانی کر کے آئی ہیں تو مہربانی کر کے یہاں سے جلدی ٹلنے والی نہیں، مگر میں سوچتی ہوں میرے بابا نے مجھے یہاں کیوں بھیجا۔ اتنے میں پھوپھی گھر میں داخل ہوئی۔ اب تک میرے سوامی سے ان کی باتیں ہو رہی تھی۔ ان کے کمرے کے اندر آتے ہی ہمنگنی نے کہا، کاکی ماں، ہم لوگ کب تک گھر لوٹیں گے؟ پھوپھی نے کہا، آئیں آتے ہی واپس جانے کی سوجی، ایسی چنچل لڑکی تو میں نے دیکھی نہیں۔ ہمنگنی نے کہا، کاکی ماں، تمہارا تو یہاں سے جلدی جانے کا ارادہ نہیں معلوم ہوتا ہے۔ یہ تو تمہارے اپنے عزیز کا مکان ہے، جتنے دن چاہے رہو، مگر میں چلی جاؤں گی، یہ تم سے کہہ دیتی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا، کیوں بہن، تم لوگ تو میرے قرابت دار نہیں ہو نا؟ میں نے اس کے اس معصوم سوال کا جواب نہ دے کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ میں نے دیکھا کہ پھوپھی لاکھ زبردست سہی، اس لڑکی کو وہ اپنے بس میں نہ لا سکیں گی۔ پھوپھی نے ذرا بھی غصے کا اظہار نہ کیا، ہمنگنی کو پیار کرنے کی کوشش کرنے لگی، مگر لڑکی جھٹک کر الگ ہو گئی۔ پھوپھی نے اس کی اس حرکت کو دلاری لڑکی کی شوخی ظاہر کر کے ٹال دینا چاہا اور ہنس کر وہاں سے جانے لگی، مگر فوراً ہی کچھ سوچ کر لوٹ آئی اور ہمنگنی سے کہا، ہیمو، چلو، تمہارے نہانے کا وقت ہو گیا ہے۔ اس نے میرے قریب آ کر کہا، ہم دونوں گھاٹ پر چلیں گے، کیوں ٹھیک ہے نا؟ یہ بات پھوپھی کی مرضی کے خلاف تھی، پھر بھی انہوں نے سکوت اختیار کیا۔ وہ جانتی تھیں کہ اگر وہ زور آزمائی کریں گی تو ہمنگنی کی جیت ہوگی اور میرے سامنے ان دونوں کی مخالفت بری طرح اشکار ہو جائے گی۔ تالاب کے کنارے چلتے چلتے ہمنگنی نے مجھ سے دریافت کیا، تمہارے کوئی لڑکا لڑکی کیوں نہیں ہے؟ میں نے تھوڑا سا ہنس کر کہا، کیوں نہیں ہے؟ یہ میں کیسے بتاؤں، بھگوان نے دیا نہیں۔ ہمنگنی نے کہا، ضرور تمہارے اندر کوئی پاپ رہا ہوگا۔ میں نے کہا، یہ بھی انتریامی ہی جانے۔ اپنی بات کے جواب میں لڑکی نے کہا، دیکھو میری چچی کو، ان کے اندر اس قدر عیاری بھری ہوئی ہے کہ ان کے رحم میں بچہ بستا ہی نہیں۔ نیکی اور بدی، سکھ اور دکھ، سزا و جزا، ان سب کی بحث سے میں خود بھی ناواقف تھی۔ اس لڑکی کو بھی سمجھانے کی کوئی کوشش نہ کی، صرف ایک ٹھنڈی سانس لے کر دل ہی دل میں اپنے ایشور سے کہا، اے انتریامی، دلوں کا حال تو ہی جانتا ہے۔ ہمنگنی مجھ سے لپٹ کر ہنس پڑی، پھر بولی، ارے واہ، میری بات سن کر تم ٹھنڈا سانس بھرتی ہو، میری باتوں کا بھی کوئی خیال کرتا ہے؟ میں نے دیکھا کہ میرے شوہر کے ڈاکٹری کے کام میں رکاوٹ پیدا ہونے لگی۔ دور کا بلاوا آتا ہے تو جاتے ہی نہیں، قریب کہیں جاتے ہیں تو جھٹ پٹ لوٹ آتے ہیں۔ پہلے جب فرصت کے وقت گھر پر رہتے تھے تو صرف دوپہر کا کھانا کھاتے وقت اور اس وقت اندر آیا کرتے۔ آج کل پھوپھی بھی گھڑی گھڑی انہیں بلا بھیجتی ہیں اور وہ بھی بے ضرورت پھوپھی کی خیریت دریافت کرنے آ جاتے ہیں۔ پھوپھی جب پکار کر کہتی، ہیمو میرا پن بٹا لے کر تو آنا، تو میں سمجھ جاتی کہ پھوپھی کے پاس میرے شوہر آتے ہیں۔ شروع 2-3 دن تک ہمنگنی پن بٹا، تیل کی کٹوری، سندور کی ڈبیا وغیرہ پھوپھی کی فرمائش کے مطابق ان کے پاس لے جاتی رہی، لیکن اس کے بعد جب وہ بلاتی تو وہ اپنی جگہ سے ہرگز نہ ہلتی اور جو چیز پھوپھی مانگتی وہ داسی کے ہاتھ بھیج دیتی۔ پھوپھی بلاتی ہمنگنی، ہیمو، ہیمی، مگر وہ ہمدردی کے جذبے میں مجھ سے لپٹی رہا کرتی۔ دہشت اور گھبراہٹ نے اسے گھیر رکھا تھا۔ اس کے بعد وہ مجھ سے میرے شوہر کا ذکر بھول کر بھی نہ کرتی۔ اسی درمیان میں میرے بھیا مجھے دیکھنے آئے۔ میں جانتی تھی بھیا کی نظر بہت تیز ہے، جو کچھ ہو رہا تھا ان سے چھپانا محال تھا۔ میرے بھیا بڑے گھر کے آدمی تھے، شمع برابر بیجا بات برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ میرے شوہر ان کی نظر میں مجرم ٹھہریں گے، اس کا ڈر مجھے لگا رہتا۔ میں نے بے حد مسرت کا اظہار کر کے ساری باتوں کو چھپا رکھا تھا۔ ادھر ادھر کی بہت سی باتیں کر کے میں نے گویا چاروں طرف گرد اڑا رکھی تھی، لیکن یہ سب باتیں میری فطرت کے اس قدر خلاف تھیں کہ وہی اصل حالت کے ظاہر ہو جانے کا سبب بن گئیں۔ بھیا زیادہ دن نہ رہ سکے۔ میرے شوہر اس قدر بیکل ہوئے کہ ان کے انداز سے صاف بد اخلاقی ٹپکنے لگی۔ بھیا چلے گئے۔ چلتے وقت وہ بہت دیر تک میرے سر پر اپنا کانپتا ہوا ہاتھ رکھے رہے، دل ہی دل میں خضوع و خشوع کے ساتھ مجھے کیا دعا دے رہے تھے میں سمجھ گئی۔ ان کے آنسو میرے آنسوؤں سے بھیگے ہوئے گالوں پر ٹپک رہے تھے۔ مجھے وہ دن یاد ہے، چیت کا مہینہ تھا، شام کے بعد لوگ ہاٹ سے اپنے اپنے گھر لوٹ رہے تھے۔ ایک آندھی اپنے ساتھ پانی لیے ہوئے دور سے چلی آ رہی تھی، اسی کی لائی ہوئی بھیگی مٹی کی مہک اور ہوا کی نمی آسمان پر پھیلی ہوئی تھی۔ اندھیرے میں لوگ اپنے ساتھیوں سے بچھڑ کر بےتابی سے ایک دوسرے کو پکار رہے تھے۔ جب تک میں اکیلی رہتی، مجھ اندھی کی خوابگاہ میں چراغ روشن نہ کیا جاتا تھا، تاکہ کہیں اس کی لو کپڑے میں نہ لگ جائے یا کوئی اور حادثہ نہ پیش آ جائے۔ اسی سنسان اندھیرے کمرے میں زمین پر اکیلی بیٹھی ہوئی دونوں ہاتھوں کو جوڑ کر میں اپنی اندھی دنیا کے جگت آدھار کو پکار رہی تھی۔ میں کہہ رہی تھی، اے میرے آقا، تمہاری عنایتوں کو میں پوری طرح محسوس نہیں کر سکتی،
तुम्हारी क्या मर्जी है ये भी नहीं समझ सकती। तो इस टूटे हुए गमजदा दिल की पतवार को अपनी पूरी कुव्वत के साथ दोनों हाथों से पकड़े रखती हूँ। सीने से खून उबला आता है, फिर भी तूफान को रोक नहीं सकती। प्रभु, मेरी और कितनी आजमाइश होगी, मेरी सकत ही कितनी है। कहते कहते आंसू उबल पड़े। पलंग पर सर रखकर रोने लगी। दिन भर घर बार का काम करना पड़ता। हमंगनी साये की तरह मेरे साथ रहती है। सीने में जो आंसू जमा हो जाते हैं उन्हें बहाने का मौका नहीं मिलता। बहुत दिन बाद आज आंसू निकले। इतने में पलंग को थोड़ी सी जुम्बिश हुई और किसी के पाँव की आहट कान में आई। फिर फौरन ही हमंगनी ने आकर अपने आंचल से मेरे आंसुओं को आहिस्ता आहिस्ता पोंछ दिया। वो सरे शाम ही न मालूम क्यों आकर पलंग पर लेट गई थी। इसकी मुझे कुछ खबर न थी। उसने मुझसे कुछ पूछा ही नहीं। मैंने भी कुछ नहीं कहा। धीरे धीरे वो अपना ठंडा हाथ मेरी पेशानी पर फेरने लगी। इसी असना में कब बादल गरजा और कब मूसलाधार बारिश के साथ आंधी चली, मुझे कुछ पता भी न चला। बहुत दिन बाद मेरे धड़कते हुए दिल को एक फरहत अफजा चैन और सुकून नसीब हुआ। दूसरे दिन हमंगनी ने फूफी से कहा कि अगर तुम घर वापस ना जाओगी तो मैं मांझी भैया के साथ घर चली जाऊंगी, ये तुमसे कह देती हूँ। फूफी ने कहा, नहीं नहीं, मैं कल जा रही हूँ, साथ ही चलेंगे। ये देखो हेमू, मेरे अविनाश ने तुम्हारे लिए कैसी अच्छी मोती जड़ी हुई अंगूठी खरीदी है। इतना कहकर फूफी ने फखरिया वो अंगूठी निकाल कर हमंगनी के हाथ में दे दी। हमंगनी ने कहा, ये देखो काकी, मेरा निशाना कैसा ठीक है। ये कहकर उसने अंगूठी को सामने तालाब में तेजी से फेंक दिया। गुस्से, दुख और हैरत से फूफी के दिल में हैजान पैदा हो गया। मेरा हाथ पकड़कर कहने लगी, बहू, इस बचपने की बात को अविनाश से हरगिज मत कहना। इससे मेरे लड़के को बड़ा दुख होगा। बहू, तुम्हें सर की कसम। मैंने कहा, बस ज्यादा कहने की जरूरत नहीं, मैं इसका कोई जिक्र ही ना करूंगी। दूसरे दिन चलते वक्त हमंगनी मुझसे लिपट कर बोली, दीदी मुझे याद रखना। मैंने अपने दोनों हाथ उसके मुंह पर बार बार फेर कर कहा, अंधी कुछ भूलती नहीं बहन। मुझे तो बैरूनी दुनिया से कोई लगाव नहीं है, मेरा ताल्लुक दिल से ही है। इतना कहकर उसके सर को अपने सीने से लगाकर उसे प्यार किया। उसके जूड़े पर मेरे आंसू बहकर जा पड़े। हमंगनी के चले जाने पर मेरी दुनिया सुनसान हो गई। जो दिल आवेज नगमा, जो चमकती हुई रोशनी और जो कमल के मानिंद ताजगी वो मेरे दिल में ले आई थी, उन सब के रुखसत हो जाने के बाद मैंने चारों तरफ अपने दोनों हाथों को फैलाकर देखा कि मेरे घर में क्या क्या रह गया है। मेरे शौहर ने बड़ी खुशी का इजहार करते हुए कहा, ये लोग गए, छुटकारा मिला, अब अपना कुछ काम करने की फुर्सत मिलेगी। तुफ है मेरी जिंदगी पर, मेरे लिए क्यों इस कदर मक्कारी। मैं क्या सच से डरती हूँ, झूठ से कभी खौफ खाती हूँ। क्या मेरे शौहर को मालूम नहीं, जब मैंने अपनी दोनों आंखें दे डाली थीं तो दायमी तारीकी को सुकून दिल के बदले कबूल कर लिया था। इतने दिनों तक मेरे और मेरे शौहर के दरमियान सिर्फ बेबसरी ही हायल थी। आज से एक नई चीज बीच में आ पड़ी। मेरे शौहर भूल कर कभी भी हमंगनी का नाम मेरे सामने नहीं लेते। गोया उनकी अपनी दुनिया से हमंगनी बिल्कुल ही दफा दफान हो गई थी। गोया इस दुनिया में कभी भी उसकी परछाई तक नहीं पड़ी थी। गरचे खतूत के जरिए वो बराबर उसकी खबर पाते रहते थे और ये मैं आसानी से भांप लेती थी। जिस दिन तालाब के अंदर थोड़ा सा भी पानी दाखिल हो जाता है, कमल की डंठल में जुम्बिश पैदा होती है। इसी तरह जिस दिन कोई बात उनकी तबीयत को थोड़ा सा भी बेकरार कर देती तो मेरे दिल की कोपल को उसका पता चल जाता। कब उनको खबर मिलती और कब नहीं मिलती ये भी मुझसे छुपा नहीं रहता, लेकिन मैं उनसे इसकी बाबत दरियाफ्त न कर सकती थी। मेरे दिल की तारीकी में वो जो एक चंचल सरमस्त चमकता हुआ खूबसूरत तारा थोड़े अरसे के लिए नमूदार हुआ था, उसकी खबर दरियाफ्त करने के लिए, उसके बारे में बातचीत करने के लिए मेरा दिल बेकरार रहता, लेकिन अपने शौहर के सामने एक लम्हे के लिए भी उसका जिक्र करने की मजाल न थी। हम दोनों के दरमियान दर्द और शिकायतों से लबरेज खामोशी मुस्तकिल जमी हुई थी। बैसाख के दरमियान एक दिन खादिमा ने आकर कहा, माँ जी, घाट पर बड़ी धूमधाम से कश्ती तैयार हो रही है। बाबा जी कहीं जाएंगे क्या? मैं जानती थी कि कुछ दिनों से किसी बात की तैयारी हो रही थी। पहले तो मेरे बेदेखे आसमान पर तूफान से कब्ल का सन्नाटा जाहिर हुआ, फिर बादलों के टुकड़े इधर उधर से आकर जमा होने लगे। गोया कहरे खुदा चारों तरफ से सिमटकर मेरे ही सर पर इकट्ठा हो रहा है। मैं समझ रही थी। खादिमा से कहा, मुझे तो कुछ नहीं मालूम। खादिमा को और कुछ दरियाफ्त करने की जरूरत न हुई। वो एक ठंडी सांस लेकर चली गई। बहुत रात गए मेरे स्वामी ने आकर मुझसे कहा, मुझे दूर से एक बुलावा आया है, सुबह सवेरे मुझे रवाना होना पड़ेगा। लौटते में गालिबन 2-3 दिन लग जाएंगे। मैंने बिछौने पर से उठकर कहा, क्यों मुझसे झूठ बोल रहे हो? मेरे शौहर ने कांपते हुए लड़खड़ाती आवाज में कहा, क्या कहा? मैं झूठ बोल रहा हूँ? मैंने कहा, तुम शादी करने जा रहे हो। वो खामोश खड़े रहे, मैं भी चुप रही। देर तक सन्नाटा रहा, फिर मैंने कहा, जवाब दो, बोलो। हाँ, मैं शादी करने जा रहा हूँ।
आवाज़ बाज़गश्त की तरह वो बोल उठे, हाँ मैं शादी करने को ही जा रहा हूँ। मैंने कहा, नहीं, तुम जा ना सकोगे। तुम्हें मैं इतने बड़े गुनाह से, इतनी बड़ी तबाही से ज़रूर बचाऊंगी। इतना भी ना कर सकूं तो किस काम की बीवी हूँ। क्या मैंने शिव जी की पूजा इसी दिन के लिए की थी? फिर बहुत देर तक कमरे में सन्नाटा रहा। मैंने ज़मीन पर बैठकर अपने स्वामी के दोनों पांव पकड़कर कहा, मैंने कौन सा कसूर किया है? कौन सा काम बिगाड़ा है? दूसरी बीवी की तुम्हें किस बात के लिए ज़रूरत है? मेरे सर की कसम, सच सच कहो। मेरे स्वामी ने धीरे धीरे कहा, मैं सच कहता हूं कि मैं तुमसे डरता हूं। तुम्हारी बेबसरी ने तुमको एक दायमी नकाब में छुपा रखा है। इसके अंदर मेरा गुजर नहीं। तुम मेरी देवी हो। तुम देवी की तरह खौफनाक भी हो। तुम्हारे साथ रोजमर्रा का संसार नहीं चल सकता है। जिसे डांट डपट करूं, जिस पर गुस्सा करूं, जिसे प्यार करूं, जिसे जेवर बनवा दूं, इसी किस्म की एक मामूली सी औरत की मुझे जरूरत है। मेरे पहलू को चीर कर देखो, मैं एक मामूली सी औरत ही हूँ। अपने दिल में वही नई शादीशुदा लड़की के सिवा और कुछ भी नहीं हूँ। मैं एतमाद करना चाहती हूँ, भरोसा करना चाहती हूँ, पूजा करना चाहती हूँ। तुम अपने आप को छोटा करके मुझे नाकाबिले बर्दाश्त दुख देकर अपने से बड़ा ना बनाओ। हर हालत में मुझे अपने पाँव के नीचे रखो। मैंने क्या कहा था वो अब मुझे याद नहीं। समुंदर क्या अपनी गरज सुन सकता है? हाँ, इतना याद है कि मैंने कहा था, अगर मैं पाक दामन हूं तो खुदा गवाह है, तुम किसी तरह अपने कसम के खिलाफ न कर सकोगे। तुम्हारे इस गुनाह अजीम के करने से पहले या मैं बेवा हो जाऊंगी या हमंगनी जिंदा न रहेगी। कहते कहते मुझे गश आ गया। जब होश आया तो रात खत्म हो चुकी थी। चिड़ियों का चहचहाना शुरू हो गया था और मेरे शौहर जा चुके थे। मैं अंदर से मंदिर का दरवाज़ा बंद करके पूजा के लिए बैठ गई। दिन भर कमरे से बाहर ना निकली। शाम के वक्त बैसाखी की आंधी से मकान की दीवार हिलने लगी। मैंने ये नहीं कहा कि ऐ प्रभु, मेरे स्वामी इस वक्त नदी पर हैं, उनकी हिफाजत करना। मैंने तहे दिल से यही दुआ मांगी कि ऐ खुदा, मेरी किस्मत में जो हो सो हो, मेरे स्वामी को इतना बड़ा गुनाह करने से बचाओ। सारी रात गुजर गई। दूसरे दिन भी मैंने आसन न छोड़ा। फाके और बेख्वाबी की हालत में न मालूम किसने मुझे कुव्वत दी थी। इस पत्थर की मूर्ति के सामने मैं भी मूरत बनी बैठी रही। शाम के वक्त बाहर से दरवाजे पर धमधम शुरू हो गई। दरवाज़ा तोड़कर जब लोग अंदर दाखिल हुए तो मैं बेहोश पड़ी थी। होश आते ही सुना, दीदी। देखा कि मैं हमंगनी की गोद में पड़ी हूँ। सर हिलाते ही नए रेशमी कपड़े की सरसराने की आवाज़ कान में आई। भगवान, तुमने मेरी दुआ कबूल न की। मेरे शौहर की तबाही आ ही गई। हमंगनी सर नीचा किए हुए धीरे धीरे बोली, तुम्हारी दुआ लेने आई हूँ। मैं लकड़ी की तरह बेहिस्सो हरकत हो गई। फिर फौरन ही उठ बैठी। मैंने कहा, क्यों दुआ न दूंगी बहन, तुम्हारा क्या कसूर? हमंगनी पहले ही की तरह ऊंची आवाज से हंस पड़ी। फिर बोली, कसूर? तुमने शादी की थी तो कोई कसूर नहीं हुआ था? मैंने की तो कसूर हो गया। हमंगनी को लिपट कर मैं भी हंस पड़ी। दिल में कहा, क्या दुनिया में मेरी दुआ ही कतई फैसला कुन है? क्या उनकी ख्वाहिश मुकद्दम नहीं है? जो बला आई है मेरे सर पर ही पड़े, मगर दिल के अंदर जहाँ मेरा अकीदा है और मेरा धर्म है, वहाँ उसे आने न दूंगी। मैं जैसी थी वैसी ही रहूंगी। हमंगनी ने मेरे पाँव पर झुककर मेरे कदम लिए। मैंने कहा, तुम हमेशा हमेशा खुश रहो और तुम्हारी किस्मत अच्छी हो। हमंगनी ने कहा, सिर्फ दुआ ही काफ़ी नहीं है, तुम्हें अपने बहनोई के और मेरे सर पर हाथ फेरकर आशीर्वाद देनी पड़ेगी। उनसे तुमको शर्म करना नहीं चाहिए। कहो तो उनको बुलाऊं? मैंने कहा, बुलाओ। थोड़ी देर बाद मेरे कमरे में पाँव की आवाज़ सुनाई दी और एक शफकत से भरा हुआ सवाल मेरे कान में आया, कोमू, अच्छी हो? मैं झटपट उठ खड़ी हुई और उनके कदम लेकर कहा, भैया। हमंगनी ने कहा, भैया कैसे? वो तो तुम्हारे छोटे बहनोई हैं, उनकी गोशुमाली करो। तब मैं सारी बातें समझी। मैं जानती थी भैया ने तय किया था कि वो शादी नहीं करेंगे। अम्मा नहीं है, कौन इसरार करके उनकी शादी कराता? अब तो मैंने ही उनकी शादी करा दी है। मेरी दोनों आंखों से आंसू रवा हो गए। किसी तरह रोक ना सकती थी। भैया धीरे धीरे मेरे बालों के अंदर अपना हाथ फेरते रहे। हमंगनी मुझसे लिपट कर हंसती ही रही। रात को नींद नहीं आ रही थी। मैं हसरत भरे दिल से अपने शौहर के आने का इंतजार कर रही थी। शर्म और मायूसी वो क्यों कर बर्दाश्त कर सकेंगे, ये मेरी समझ में नहीं आ रहा था। कुछ रात गए, बहुत ही आहिस्ता से दरवाज़ा खुला। मैं चौंक कर उठ बैठी। मेरे स्वामी के पाँव की चाप, सीने के अंदर दिल तड़पने लगा। वो बिस्तर पर आकर मेरा हाथ पकड़कर बोले, तुम्हारे भैया ने मुझे बचा लिया। चंद रोज़ा फरेफ्तगी में गिरफ्तार होकर मैं अपनी तबाही बुला रहा था। उस दिन जब मैं कश्ती पर सवार हुआ तो मेरे सीने पर कैसा भारी बोझ था, यह अंतर्यामी ही को मालूम है। जब नदी में तूफान शुरू हुआ तो जान का खौफ तो ज़रूर था, साथ ही यह भी दिल में आ रहा था कि अगर डूब मरूं तो निजात मिले। मथुगंज पहुंचकर मालूम हुआ कि एक दिन पहले तुम्हारे भैया के साथ हमंगनी की शादी हो गई है। कह नहीं सकता कि किस शर्म और किस खुशी से कश्ती पर लौटा। उन्हीं दिनों में ये बात मुझ पर जाहिर हो गई
کہ تمہیں چھوڑ کر مجھ کو کوئی سکھ نہ ملے گا، تم ہی میری دیوی ہو۔ میں نے کہا، دیوی ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تمہارے گھر کی رکھوالن ہوں، میں ایک معمولی عورت ہوں۔ میرے شوہر نے کہا، میری ایک درخواست تمہیں منظور کرنی پڑے گی، مجھے دیوتا کہہ کر شرمندہ نہ کیا کرو۔ دوسرے دن شنکھ کی آواز سے خوشی و خرمی سے سارا محلہ گونج اٹھا۔ ہمنگنی میرے شوہر سے صبح شام اٹھتے بیٹھتے چھیڑ چھاڑ کرنے لگی، ان کو بے حد تنگ کرنے لگی، لیکن وہ کہاں گئے تھے اور وہاں کیا گزری، اس کا ذکر کسی نے نہیں کیا۔